साल से तो मैं भी आपके साथ हूँ, और आपकी वो बहुत सारी चीज़ें, वो तड़प और वो कंट्रीब्यूट करने की सलाहियत दूसरों से आपको डिफरेंट करती है। तो हमारे माशरे में हम देखते हैं कि आमतौर पे लोग कंट्रीब्यूट नहीं करते उस हिसाब से, एक अपना काम है वो भी कर जाए तो बड़ी। तो आप में क्या मुख्तलिफ था दूसरे लोगों से? आपने वहाँ भी अच्छा कंट्रीब्यूट किया, और जब से यहाँ आए तो एक अलग दुनिया है, इस पर भी बात करेंगे। तो क्या खसूसी चीज़ें जो दूसरों में भी होनी चाहिए, जो दूसरों को आपको आगे जाने में और आपको ज़िंदगी में मुतमईन रहने में जो है वो बहुत ज़रूरी होती हैं? इसमें सर इस तरह है कि मेरी अपनी एक थिंकिंग ये है कि साल के तौर पर अभी भी मैं बच्चों को बीएस में पढ़ाता हूँ, बच्चियाँ हमारे पास पढ़ती हैं, बच्चों को मैं थोड़ा सा मोटिवेशन, तो मैं जैसे कि मैंने आवाज़ में कहा कि हम मोटिवेट तो कर नहीं सकते, लेकिन एक है कि हम मुझे हुक्म आज़ां, तो हम हुक्म आज़ां के तौर पर हम कहते रहते हैं इस तरह। मुझे ये था कि जब मेरे पास कुछ भी नहीं था, यानी माशीलात भी नहीं थे, घर में कोई ऐसा नहीं था जिससे मैं इंस्पायर हो सकता, और इर्द गिर्द भी कोई भी नहीं था, और उस सूरत में मैं पढ़ा हूँ, इसका मतलब मुझ पर अल्लाह का खास करम हुआ है। अब जो मुझे जब कोई लेक्चर जैसे यूनिवर्सिटी में जब टीचर पढ़ाते थे तो मुझे उनकी बातें समझ आती थी, और कई मेरे दोस्तों को समझ नहीं आती थी, तो मैं उससे सोचता था कि मुझ पर ये खास देन है अलग ही, कि मुझे ये चीज़ें आ रही हैं, समझ आ रही हैं, तो लोग मेरे साथ चले। वो मैं सोचता हूँ कि जब इतनी मेरे साथ मेहरबानी हुई कि मुझे एक तो तफहीम होती है, कॉम्प्रिहेंशन होती है, फिर मैं रिटेन करता हूँ चीज़ों को, और आगे से मुझे लोग भी हेल्प करते हैं। तो इस तरह मेरे जहन में पैदा हुआ कि मुझे इन इनामात का, इन जो मेरे ब्लेसिंग्स है, इनका कैसे मुझे शुक्र अदा करना चाहिए। तो मेरे जहन में ये शुरू से पैदा हो गया कि मुझे ना अपना सदका देना है, यानी अपनी नॉलेज का भी सदका देना है, और बोल के लोगों को अपलिफ्ट करके, और जो अगर मुझे मॉनिटरी थोड़ा बहुत जैसे लोगों ने मेरी हेल्प की है, तो मैं आगे जाके अगर आपने मुझे मौका मिला मैं बताऊंगा कि हमारे बहुत बड़े बाद में जब मैं रिटायर हो गया तो खैर आपकी ज़िंदगी में लोग भी आते हैं ना जो आपको बाद में घूम करते हैं, जैसे प्रोफेसर सईद कुरैशी साहब हैं, उनकी गुफ्तगू से मुझे पता चला कि हम पे बैक तो नहीं कर सकते जिन लोगों ने मेरी मदद की थी, तो क्यों ना पे फॉरवर्ड किया जाए। तो उस तरह मेरे अंदर ये पैदा हुआ कि मुझे कंट्रीब्यूशन करनी चाहिए। तो इसलिए आज तक मैंने ट्यूशन नहीं पढ़ाता, मैं यानी किसी को हेल्प चाहिए हो तो मैं फ्री दे देता हूँ। शुरू में जब मुझे नहीं समझती, जब मैं रिटायर हुआ तो एक आध दफ़ा 15-20 दिन के लिए मैंने ऐसे ट्यूशन पढ़ाई थी जिसमें पेमेंट लोग करते हैं, वो भी मैंने उनको वापस कर दी थी जब वो ख़त्म हुआ ना। मैंने कहा नहीं मुझे इसकी नहीं चाहिए ना, तो मैं पैसे दे के नहीं पढ़ा सकता। तो इतना है कि उसी में बरकत पड़ रही थी जो मेरी आमदनी है, एयरफोर्स से रिटायरमेंट का पैसा मिलता है, कोई इस जॉब से मिलता है। तो मैं समझता हूँ जो खुशी है ना सर, वो आप जो माशाल्लाह इस फील्ड में आप बेहतर जानते हैं, खुशी दूसरों के चेहरों पे जब मुस्कुराहट आती है वो खुशी दायमी होती है। अब हम अपने लिए जिए तो ये कोई जिंदगी नहीं है, एवरीबॉडी इज डूइंग सो, इवन द बीस्ट, द एनिमल किंगडम, वो भी ये कर रहे हैं, दे गेट बोर्न, दे गिव बर्थ टू देयर प्रोजेनी एंड दे डाई। सो इफ वी आर डूइंग द सेम थिंग, तो हम में और उनमें क्या फ़र्क रह जाएगा जब हम खुद क्लेम करते हैं कि हम जो है एक्सीलेंट तकमीम में पैदा किए गए, बेस्ट एनाटॉमी स्ट्रक्चर में दिया गया है और रीज़न दी गई है हमें, और हम खुद कहते हैं हम शर्फ वाले लोग हैं। तो ये शर्फ वाला कैसे हो सकते हैं कि हम जब दूसरों के लिए सोचें, आगे बढ़ें। और उससे सर ये मैंने फील किया है ना, बाद लोग बातें करते हैं सर ना कि ये लोग ये मोटिवेशनल बातें कर रहे हैं, जैसे कासिम शाह साहब करते हैं, कुछ और लोग करते हैं, लेकिन जिनके ऊपर गुजरती है ना, अब मुझे सेटिस्फेक्शन होती है और काम करके इस तरह का किसी की हेल्प करके। और बल्कि मैं अब जब पढ़ाता हूँ कॉलेज में तो बच्चों से ये कहता हूँ कि जैसे मल्टी आप भी जानते हैं कि क्लासेस में जो बच्चे होते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होती है पॉपुलेशन, उसमें कुछ हमारे बच्चे होते हैं हाई अचीवर होते हैं, कुछ मिडिल अचीवर होते हैं, कुछ लो अचीवर होते हैं। तो मैं जो हाई अचीवर को कहता हूँ कि तुम्हारे पास जो कुछ भी है ये अल्लाह की बरकत से आया है, अल्लाह की देन है। तो जब तक तुम किसी और छोटे बच्चे को यानी लो अचीवर बच्चे को अपलिफ्ट नहीं करोगे ना, तो मेरी नज़र में तुम्हारा मुकाम नहीं बनेगा वो। और फिर मेरे वो मुझे कहते हैं सर आप खुद ही तो कहते हैं कि पोटेंशियल अपना अपना होता है, मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी होती है, ये लोग कैसे ऊपर आएंगे। फिर उन्हें बताता हूँ कि लेट्स से किसी का पोटेंशियल मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी के तहत, यानी हार्वर्ड गार्डनर्स की थ्योरी है मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी, उसके तहत अगर ये किसी का पोटेंशियल 50% है तो आप उसको 60 तक तो लेके जा सकते हैं ना, 50 से वो 90 पे नहीं जाएगा ना इस खास शोबे में। लेट्स से लैंग्वेज लर्निंग है या कोई मैथमेटिक्स का कोई शोबा है, हो सकता है कि और वो जाके और एक्सेल करेगा। तो ये सर मुझे आपका सवाल का सर जो आप यहाँ से वाइंड अप करते हैं ये है कि मेरे साथ बहुत अच्छा हुआ है, माशरे ने बहुत अच्छा किया है, मेरे जो रिलेटिव्स थे उन्होंने मेरी हेल्प की है, और सोसाइटी ने मुझे बहुत कुछ दिया है। तो मेरे अंदर ये भी अल्लाह की तरफ से तौफीक है। वरना कई लोगों के साथ बहुत सा अच्छा हुआ होता है, वो पे बैक नहीं करते हैं या पे फॉरवर्ड नहीं करते सारी, लेकिन कुछ होते हैं जो अपने एहसानात को मोहसिन को याद रखते हैं, जो मेरे मोहसिन हैं सारे लोग।
تو میرے ذہن میں آیا کہ مجھے بھی کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، تو اس جذبے کے ساتھ میں آگے بڑھ رہا ہوں. ماشاءاللہ. ایجوکیشن میں ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ آپ کی جو جہاں بھی گئے داستان چھوڑا ہے کچھ بات ہے. جس کالج میں آپ جاتے ہیں بچوں میں انوالو رہتے ہیں، اور خصوصاً وہ بچے جو گورنمنٹ سیکٹر میں ہوتے ہیں اور پور بیک گراؤنڈ بھی ہوتا ہے، فائنینشلی پور بھی ہوتے ہیں اور انٹلیکچولی پور بھی ہوتے ہیں، پلس جو کسی کو گائیڈنس نہیں مل رہی ہوتی ان کو، تو آپ ان کو انگیج رکھتے ہیں، ان کو ان کاموں میں بھی لگا رہے ہوتے ہیں جو ادروائز پبلک سیکٹر سوچتا بھی نہیں. تو یہ کیا چیز آپ کو یہ آگے پش فارورڈ کرتی ہے کہ آپ اپنی کلاس لینے کے علاوہ بچوں کو بہت سارے پروجیکٹس میں انگیج کر رہے ہوتے ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر پہ آ کے کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں بچے ہم نے دیکھے ہیں، اور آپ کی مختلف ایکٹیویٹیز بھی ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ بچے آپ کو ویلکم بھی بڑے اچھے طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں، فیئر ویل بھی آپ کے اچھے دے رہے ہوتے ہیں. تو اس ایکسپیرینس کو تھوڑا سا بتائیں ہم. اس کا سر محرک تو وہی ہے جو میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ میں شکر کی کیفیت میں رہتا ہوں نا. دوسرا میں سوچتا ہوں کہ کچھ چیزیں تو میرے اوپر بعد میں آئی ہیں، یعنی جب میں خود کر رہا تھا پڑھائی کر رہا تھا تو اس وقت یہ چیزیں مجھ پہ منکشف نہیں تھیں نا یہ والی. جب میں ریٹائر ہوا تو میں نے ڈپلوما ٹیفل کیا 1 سال کا، پھر ایم اے ٹیفل کیا، تو میرا واسطہ پڑا جیسے وائس راج صاحب ہیں، سید قریشی صاحب ہیں، اور بھی بہت سے اہم لوگ ہیں جن سے میرا انٹریکشن ہوا نا، میں شفتا طاہر ہیں، اور بھی لوگ تھے. تو وہاں سے میں نے دیکھا کہ لوگ جو ہیں کہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، کولیبریٹ کر رہے ہیں، کوآپریٹ کر رہے ہیں اور آگے آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں. تو پہلے میرے تو چنگاری تو پہلے سے تھی کہ میرے ساتھ بڑی ہیلپ ہوئی ہے نا معاشرے کی طرف سے. تو پھر میں نے سوچا کہ یہ جو بچے ہیں پبلک سیکٹر میں، چونکہ میں خود بھی ٹارٹ اسکول کا پڑھا ہوں، تو وہاں سے میرے ذہن میں یہ جذبہ پیدا ہوا. اور آہستہ آہستہ میں نے جب انٹریکشن ہوا بچوں کے ساتھ، شروع میں 2006 میں جب آیا تھا، روبی میں میری پوسٹنگ تھی، میں بڑا سخت قسم کا ٹیچر تھا اور بچوں کو بار بار مجبور کرتا تھا پڑھیں، کیونکہ میرے اندر بھی وہی تھا کہ یار یہ نہیں پڑھیں گے تو کیا ہوگا. پھر آہستہ آہستہ ایجوکیشنل سائیکالوجی میں سے تعارف ہوا میرا، مجھے پتہ چلا کہ لرننگ ڈسیبلٹیز بھی ہوتی ہیں بچوں کی، اور جیسے جیسے سیمینار اسٹینڈ کیے، ورک شاپ اسٹینڈ کیے، کورسز اسٹینڈ کیے، لوگوں کی ماہیت میں بیٹھا، محفل میں بیٹھا، تو میرے اندر چینج آئی نا. اس چینج میں میرے سامنے یہ بات آئی کہ کچھ بچے تو نیچرلی ٹیلنٹڈ ہیں، یعنی جیسے ہم کہتے ہیں ہائی اچیور بچے ہیں، اور کچھ درمیانی ہیں. تو میرا پبلک سیکٹر سے وہ واسطہ تھا، تو اس صورت میں میں نے دیکھا کہ میری اپنا یہ ہے کہ جہازوں میں جب میں کام کرتا تھا تو لرننگ بائی ڈوئنگ اپروچ تھی ہماری، کہ کام اس وقت آئے گا جب آپ اس میں انوالو ہوں گے. تو میرا ایکٹیویٹی بیسڈ ٹیچنگ کی طرف آیا اور بچوں کو انوالو کرنا اور آؤٹ آف دا وے جانا، کیونکہ میں نے دیکھا کہ صرف لیکچر میتھڈ سے کام نہیں ہوتا جب تک بچوں کو انوالو نہ کیا جائے. اور پھر میں نے دیکھا کہ بچے جو تھے ہمارے گورنمنٹ کالجز کے ہوتے ہیں، اسکولس کے ہوتے ہیں، وہ زیادہ تر چونکہ سوشل بیک گراؤنڈ بھی اتنا نہیں ہوتا ان کا، وہ ایکسپوجر نہیں ہوتا، پھر فائنینشیل بھی نہیں ہوتا. تو میں نے کہا ہمارے پاس اللہ کا دیا سب کچھ آ گیا ہے، اب بولنا ہی ہے ہم نے. تو اس طرح میں نے ایک انجینیورٹی کا استعمال کیا، کریٹیوٹی کا کیا، جو کہ مجھے بھی دی گئی ہے کسی کی طرف سے، جیسے میرے مینٹورس تھے، اس کو میں نے اپلائی کرنا شروع کیا. ہاں اس میں ایک پوائنٹ جو میں اب شیئر کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جب تک ٹیچر آنیسٹ نہ ہو یا اس کے اندر خیر کا مادہ زیادہ نہ ہو، اور یہ بھی اللہ کی، میں بار بار کہتا ہوں یہ اللہ کی طرف سے توفیق ہوتی ہے، تو وہ یہ اس طرح کے آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ بھی نہیں کرے گا اور آؤٹ آف دا باکس جائے گا بھی نہیں. وہ روٹین میں ٹیچنگ کرے گا اپنی اور چلا جائے گا. اب میں ایگزامپل دیتا ہوں، اب جو کہ یہ انٹرویو لائیو جا رہا ہے تو اس پہ ریکارڈڈ بھی ہے، پبلک سیکٹر میں جائے گا، تو میں اپنی سیلری تو نہیں بتانا چاہوں گا، لیکن یہ میں بتانا چاہوں گا کہ کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ جو مجھے پیمنٹ مل رہی ہے پر ڈے نا، سیلری پر ڈے کی بات کر رہا ہوں، جب میں اپنے کو کمپیئر کرتا ہوں کئی اور لوگوں سے تو میں کہتا ہوں آئی ڈیڈنٹ ڈیزرو دس مچ اماؤنٹ. تو میں کہتا ہوں اس اماؤنٹ میں 4 کلاسیں لینا، 2 کلاسیں لینا، 3 کلاسیں، یہ کم ہے نا. تو اس کے لیے پھر میں تھوڑا سا زیادہ کرتا ہوں، اس کے لیے پھر میں ساتھ ساتھ جہاں میں پڑھاتا ہوں پبلک سیکٹر ہے، تو انہیں بچوں کے ساتھ میں نے پھر آؤٹ آف دا باکس کام کرتا ہوں، جیسے اسٹوڈنٹ کوالٹی سرکل میں انوالو کیا، ریسرچ پروجیکٹس دیے، کانفرنس میں لے کے جاتا ہوں، پی ایم اے اپٹواد میں واقع ہے ادھر بچوں کو لے کے جاتا ہوں، اداروں کو لکھتا رہتا ہوں ہمیں انوائٹ کریں، جیسے آپ سے بھی میں عرض کیا کہ آپ آئیں سیمینار کریں ٹائم مینجمنٹ میں. تو میرے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ کلاس کے اندر لرننگ نہیں ہے، یعنی جو ہم کہتے ہیں نا پرانا جو ٹریڈیشنل ہمارا پیڈاگوجیکل یا اینڈروگوجیکل ٹیکنیکس ہیں کہ بچوں کو پڑھائیں گے تو پڑھیں گے. اب ماڈرن یہ ہے کہ جیسا کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آ رہی ہے، نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں، تو بچوں کو ہم نے کلاس سے باہر لے کے جانا ہے، کوآپریشن، کولیبریشن، پروجیکٹس، اس پہ لے کے جانا ہے. تو
تو وہ پھر اکثر میں بچوں کو کہتا بھی ہوں آپ کی جتنی لرننگ ہے کلاس سے باہر ہے. وہ کہتے ہیں پھر ہم کلاس میں کیوں ہیں؟ میں نے کہا یہاں آپ کو 20% 30% ہم نے ٹریگرنگ کرنی ہے, اس کے بعد یو ہیو ٹو گیٹ آؤٹ آف دا کلاس اینڈ یو ہیو ٹو کم آؤٹ. تو تب میں وہ سارے کام کر رہا ہوں جو تھوڑے سے آؤٹ آف